अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुलिस्तान न्यूज़ के प्रोग्राम व्यू पॉइंट में आपका खुश आमदीद है। मैं हूं आपका मेज़बान इमरान नाइकू और सबसे पहले हेडलाइंस पर एक नज़र। अमरीकी अदालत का बड़ा फैसला, सदर डोनाल्ड ट्रंप के तिजारती टैरिफ्स गैर कानूनी करार। उमर अब्दुल्ला सरकार को पावर्स होने चाहिए, रियासत का दर्जा बहाल होने से ही जम्मू कश्मीर का भला मुमकिन, नायब वजीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी का बयान। जम्मू कश्मीर में अमरनाथ यात्रा के लिए वजारत दाखिला ने 581 नीम फौजी कंपनियां तैनात करने का किया ऐलान। नाज़रीन, व्यू पॉइंट में तफसीलात के साथ बात करते हैं और सबसे पहले बैनुल अक़वामी खबर पर नज़र दौड़ाते हैं। अमेरिका की एक अदालत ने डोनाल्ड ट्रंप के तिजारती टैरिफ्स को गैर कानूनी करार दिया है। तिजारती टैरिफ्स जो कि अमेरिका में एक अदालत ने गैर कानूनी करार दिया है। अमेरिका की एक वफाकी अदालत ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से दीगर ममालिक पर आयद किए जाने वाले तिजारती टैरिफ्स को गैर कानूनी करार दिया है। बुध के रोज़ अमेरिका की अदालत बराए बैनुल अक़वामी तिजारत ने फैसले में कहा कि व्हाइट हाउस का महसूलात यानी कि टैरिफ्स लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला कानून सदर को ये इख्तियार यकतरफा तौर नहीं देता। अदालत ने वाजिया किया कि अमेरिकी आईन के मुताबिक दूसरे ममालिक के साथ तिजारत के मामलात पर फैसले का इख्तियार सिर्फ कांग्रेस के पास है। अदालत ने मजीद कहा कि मईशत को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए सदर कांग्रेस के इख्तियारात ख़त्म नहीं कर सकते। फैसले के मुताबिक चीन, मैक्सिको, कनाडा पर लगाए गए टैरिफ्स को भी कालादम करार दिया गया है। ये टैरिफ्स उन ममालिक से अमेरिका में मुबैना तौर पर मनशियात और गैर कानूनी तारिकीन वतन के दाखिले को रोकने के लिए आयद किए गए थे। मुकदमा जस्टिस सैंड के जरिए 5 कंपनियों ने दायर किया था जो इन ममालिक से अशिया दरामद करती थी। अदालत के इस फैसले के खिलाफ ट्रंप इंतजामिया ने अपील दायर की है। जम्मू कश्मीर के नायब वजीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी ने कहा है कि उमर अब्दुल्ला सरकार के पास इख्तियारात होने चाहिए। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर रियासत के दर्जे की बहाली पर जो है हम अभी इंतज़ार कर रहे हैं। जम्मू कश्मीर के नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार ने रियासत के दर्जे की बहाली पर जोर दिया है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में इस वक्त उमर अब्दुल्ला की मुंतखब हुकूमत है और इस हुकूमत को मुकम्मल इख्तियारात दिए जाने चाहिए। उन्होंने कहा कि इख्तियारात के बगैर हुकूमत अवाम के मसाइल को मौसर अंदाज में हल नहीं कर सकती। उन्होंने उम्मीद जाहिर की है कि स्टेटहुड का दर्जा बहाल होने के बाद ही जम्मू कश्मीर की तरक्की की राह पर गामजिन होगा। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार की मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू। कहीं एक हुकूमत नहीं है जम्मू कश्मीर में और एक हुकूमत हो रहा है। और क्योंकि लोगों की चुनी हुई सरकार जो है वो उमर अब्दुल्ला सरकार है और उमर अब्दुल्ला सरकार को पूरी पावर होनी चाहिए और स्टेट का दर्जा हमें मिलना चाहिए, तभी हम लोगों का भला कर पाएंगे। बाकी तो आज आपके सामने एक बोलना ठीक नहीं, क्योंकि मैं धार्मिक जगह पे आया हूँ, माँ के दरबार में आया हूँ, तो आज इसको यहीं तक सीमित रखें। छोटा सा सवाल है, पठानिया साहब जो प्रवक्ता है भाजपा के, वो कहते हैं माइनिंग माफिया पे सुरेंद्र चौधरी का हाथ है। कल उन्होंने कुछ और भी कहा है। कल उन्होंने एक और स्टेटमेंट उसके बाद कल तो उन्होंने फौज को भी कटघरे में खड़ा कर दिया है। तो पठानिया साहब कुछ भी कह सकता है, उसके लिए मैं कुछ नहीं है। वो कुछ क्या कहता है, मैं जवाबदेह लोगों के आगे हूँ जिनका नाम आप ले रहे हो। मैं उनके आगे जवाबदेह नहीं हूँ, मैं लोगों के आगे हूँ। और लोग समझते हैं कि मैं नहीं कहता कि 100% माइनिंग रुकी है, लेकिन इतना जरूर कहता हूँ कि माइनिंग में बहुत ज़्यादा फर्क आया है। जो दिन दिहाड़े चलती थी वो बंद हुई। अब किस अगर अब इन बातों पर जाओगे तो मैं ये भी खोल के दिखा दूंगा किस लीडर की रात को गाड़ियाँ चलती हैं। जब मैंने बंद की तो फिर वो भी चीखेंगे। इसलिए इन चीज़ों में मुझे मत बुलवाएं तो अच्छा है, मैं चुप रहूं तो अच्छा है। लेकिन मैं फिर भी कहता हूं कि इलीगल माइनिंग नहीं होनी चाहिए, इलीगल माइनिंग बंद होनी चाहिए। इसमें मुझे आप लोगों का भी सहयोग चाहिए, आप लोग भी मदद करें, पुलिस से भी पूछें, क्योंकि पुलिस का भी बहुत बड़ा रोल है इसमें। जम्मू कश्मीर में अमरनाथ यात्रा 2025 के लिए वजारत दाखिला ने 581
नीम फौजी कंपनियां तैनात करने का ऐलान किया है। सालाना श्री अमरनाथ जी यात्रा 2025 के आगाज से कबल वजारत दाखिला ने जम्मू कश्मीर में यात्रा के रास्तों और आसपास के इलाकों की हिफाजत के लिए 581 नीम फौजी कंपनियों की तैनाती की मंजूरी दे दी है। ज़राए के मुताबिक 156 फौजी कंपनियां पहले ही जम्मू कश्मीर में मौजूद हैं, जिनमें 91 CRPF, 30 SSB, 15 CISF, 13 BSF और 7 ITBP यूनिट शामिल है। इन कंपनियों को यात्रा के दौरान यात्रियों की हिफाजत के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। वजारत दाखिला ने मजीद 425 नीम फौजी कंपनियां 10 जून तक जम्मू कश्मीर भेजने का ऐलान किया है। इनमें 130 BSF, 128 CRPF, जिसमें 5 खवातीन यूनिट्स भी शामिल हैं, 67 SSB, 55 ITBP और 45 CISF यूनिट्स शामिल होंगी। वजारत दाखिला ने जम्मू कश्मीर की इंतजामिया को नीम फौजी फोर्सेस की तैनाती के लिए तफसीली मनसूबा बनाने की हिदायत दी है। इसके अलावा नकलो हमल, रिहाइश और दीगर सहूलियात को यकीनी बनाने के लिए इंतजामात पर भी जोर दिया गया है। श्रीनगर का मशहूर सयाहती मकाम झील डल इस वक्त खामोश नज़र आ रहा है। झील डल की खामोशी पहलगाम वाक़े के बाद सयाहती गर्मा गर्मी जो है वो गायब हुई है। कश्मीर की खूबसूरत वादी में वाक़या मशहूर डल झील, जो कभी सयाहों की गहमा गहमी का मरकज़ हुआ करती थी, आज खामोशी की चादर ओढ़े हुए है। डल झील, जिसे दुनिया भर में इसके हुस्न और सुकून के लिए जाना जाता है, शिकारों की भरमार और सड़कों पर हलचल से लबरेज रहती थी। पहलगाम वाक़े के बाद यहाँ सयाहत का शोबा शदीद मुतासिर हुआ है और सयाहों की आमद में नुमाया कमी देखने को मिली है। झील डल के किनारे जो कभी हंसते मुस्कुराते चेहरों और शोर शर से गूंजते थे, अब एक अजीब सी खामोशी में डूबे हुए हैं। तमाम हालिया दिनों में सयाह दोबारा वापस आना शुरू हो गए, लेकिन वो जोश व खरोश और रौनकें अभी तक वापस नहीं आई। कुछ सयाह और मकामी शिकारा वालों की गुलिस्तान न्यूज़ से गुफ्तगू। राजेश गोयल दिल्ली से आए हैं, अभी पहुंचे हैं, देखते हैं कैसा क्या रहता है। मेरा ये तीसरा विजिट है। मेरे ख्याल से वैसे ही दिखलाई दे रहा है जैसे 40 साल पहले भी था। मीडिया में काफी सुना था पहलगाम में जो कुछ हुआ, थोड़ा फियर फैक्टर भी था, बट बच्चे लोगों ने कहा कि नहीं चलेंगे, तो हमने कहा चलो भाई। इट लुकिंग पीसफुल राइट नाउ है, ऐसा कुछ लग नहीं रहा है जैसा फियर फैक्टर वहाँ बोल रहे थे। रश यूत यकीन करो चाय कप चनस फुर्सत क्या सोन कम्युनिटी टूरिस्टस पे डिपेंड। 14-15 लाख मज वाबस्त बाशन तम टूरिस्टस पे डिपेंड, मगर यन पे किस्सा गो तन पे यकीन करो तुम योर मतलब शिकारा विकारा पार्किंग नजरा दिवान ठीक वुचा बाकी दरबारा करान कारा कहें टोटली बिल्कुल यन घर ग बोर वो योतन क्या करो तुम थोड़ा बहुत योतन मतलब 2-4-5% कम हेचन लागन, मगर यह तेल मुमकिन ये पीस कयम गयम कस्म तमो स्पॉट बंद थमित तम फिल 4 यल त्रावन ठीक तिमन मन मतलब सिक्योरिटी इंतजाम करें बेन मतलब यकीन दहानी करना रेस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंटस नीन कि तुम तरीव सा सही अगर योर तरह ये नसा कहीं प्रॉब्लम ऑलरेडी प्रॉब्लम वो गो सोन बदकिस्मती क्या दलील गई क्या गई कम प्रॉब्लम गई यह तुम ब्रोट कन यह वन जरूरत कहें तम कि वजह सतन टोटली। वादी कश्मीर में ईद कुर्बानी की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। ईदगाह श्रीनगर में कुर्बानी के जानवरों की मंडी सजाई गई है। ईद उल अजहा की तैयारियों के सिलसिले में श्रीनगर के ईदगाह में रिवायती मंडी लग चुकी है। यहाँ जम्मू कश्मीर और दीगर रियासतों से भेड़, बकरी, बैल, ऊँट समेत मुख्तलिफ अक़साम के जानवर फ़रोख्त के लिए लाए गए हैं। व्यापारियों का कहना है कि मौजूदा मईशती हालात की वजह से खरीद फरोख्त तवक्कात से कम है। मंडी में सभी मुख्तलिफ अक़साम की नस्लें लोगों की तवज्जो का मरकज़ बन रही है। ताहम व्यापारियों का कहना है कि वो बेहतर कारोबार की उम्मीद में यहाँ आए हैं और ईद के करीब इन दिनों में मज़ीद ख़रीद फरोख्त में इजाफे की वो उम्मीद लगा बैठे हैं। गुलिस्तान न्यूज़ से कई सारे व्यापारियों ने और ख़रीदारों ने अपने ख्यालात का इजहार यूँ किया।
أسۍ حظ چھِ یور عیٖد گاہ وٕنکٮ۪س مال ہٮ۪تھ تہٕ یِتھ اَسہِ مال حظ پنٛنہِ اَتھٕ سۭتۍ چھُ روٚچھمُت حظ تہٕ وۄنۍ گوٚو تیٖژ چھَنہٕ خریٖدٲری مارکیٹَس چھُنہٕ وٕنہِ تیوٗت حظ کِہیٖنۍ کیٛازِ پٮ۪ٹھٕ کَنۍ چھُ گرم تہِ حظ زبردست تہٕ مُشکلات تہِ چھِ واریاہ ریٹ چھِ مُختلف کانہِ یِتھَے کٔٹھۍ کھڑہَس منٛزٕے تٔمِس دِمو کھڑہَس منٛزٕے کانٛہہ وۄنۍ کنٛڈ کٔرِتھ تٔمِس دِمو کنٛڈَے مارکیٹَس نہ چھِ اَسہِ وۄنۍ پوٗرٕ پتہ کینٛہہ تہٕ وۄنۍ گوٚو دوٚپُن ژھاوٕلٮ۪ن حظ چھِ دَپان لُکھ حظ چھِ پَکان مگر اکھ اکھ تِتھ کٔٹھۍ نہٕ لُکھ وۄنۍ یِوان کہ یِتھ کٔٹھۍ زَن خرید سر ہم تو رجوری سندر منی سے تو یہاں ہم کو ہو گیا 1.5 مہینہ یہاں کشمیر میں آئے ہوئے مال مویشی لے کر وہ تو پہاڑ میں اوپر چلا گیا تو وہاں سے واپس لائے یہ بکرے الگ کر کے یہ تو اب بکری کرنا ہے ان کو اور ہم ہی آج یہی کار کر رہے ہیں مال خرید رہے ہیں اور پھر بکری کر رہے ہیں کچھ اپنا بھی لاتے ہیں تو اسی میں اپنا روزگار چلاتے ہیں بال بچہ وہ جو بھی ہے بکوان جو بھی ہے جہاں پہاڑی پر گھسنے والے وہ بھی کچھ بس یہی کار ہے جس کا بڑا بڑا بکرا ہوگا یا بڑے بڑے کٹ ہوگا وہ لا کر یہاں پھر بکری کر دیتے ہیں عیدگاہ میں کہ ٹھیک ہے کوئی ایسے بولتے ہیں بیچ میں مگر اللہ کا شکر ہم نے کل لائے تھے مال کافی سارا 70-80 ناگ لایا تھا تو اس میں آپ رہ گئے 10-15 ہی باقی نکال دیا ہم نے تو ابھی انشاءاللہ آج اور آنے والے ہیں وہ بھی بکری ہو جائے گا انشاءاللہ اوپر والے پر بھروسہ ہے تو ہو جائے گا وہ بھی بکری ہمارا مال میں کام اچھا چل رہا ہے ہماری تو یہ سر یہاں عیدگاہ میں مارکیٹ لگی ہوئی ہے تو لوگ آنے والے یہاں آئیں تو مال منڈی میں بہت ہے یہاں اب جس کو خوشی ہے جس کو شوق ہے لینے کی جو بکرا لے گا کرنیل سنگھ ہم راجستھان سے ہم بہت ان کو کھلاتے پلاتے ہیں سیوا کرتے ہیں اور 70 پرکار کی کھاتے ہیں یہ چھولا ہوا باجرا ہوا اور یہ گوار ہوا اور وغیرہ وغیرہ چیز کھواتے ہیں ان کو 400 روپے کے جی اس حساب سے بیچتے ہیں ایسا بھی ان پہ خرچہ بھی ہوتا ہے ویسے بھی ہم پالتے سیوا کرتے ہیں 400 کے جی سے کم مشکل ہے کوئی ایسے ہو کوئی چل ادھر آج سونامرگ میں نیشنل ٹور آپریٹرز نے دورہ کیا اور جموں کشمیر میں سیاحت کی بحالی کی ایک کوشش کے حوالے سے ان کا یہ دورہ رہا جموں کشمیر کے خوبصورت سیاحتی مقام سونامرگ میں ملک بھر سے آئے ہوئے ٹور آپریٹرز کے ایک وفد کا استقبال کیا گیا یہ وفد جن کا مقصد جموں کشمیر میں سیاحت کو فروغ دینا ہے اور مقامی سیاحتی صنعت کے ساتھ قومی سطح پر تعلقات کو مضبوط بنانا ہے ممبر پارلیمنٹ میاں الطاف نے بھی وفود سے ملاقات کی اس دوران وفد نے مقامی ہوٹل مالکان اور سیاحتی شعبے سے وابستہ افراد سے ملاقات کی اور سیاحت کے مواقع کا جائزہ لیا خوبصورت سیاحتی مقام سونامرگ میں آج نیشنل ٹور آپریٹرز کا یہ دورہ رہا اس دوران انہوں نے مختلف سیاحت سے وابستہ لوگوں سے گفتگو کی اور زمینی صورتحال کا اس دوران انہوں نے جائزہ لیا جموں کشمیر کے خوبصورت سیاحتی مقام سونامرگ میں ملک بھر سے آئے ہوئے ٹور آپریٹرز کے ایک وفد کا آج سیاحتی مقام سونامرگ میں استقبال کیا گیا اس دوران نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر اور ممبر پارلیمنٹ میاں الطاف بھی سونامرگ پہنچے جہاں انہوں نے ان ٹور آپریٹرز کے ساتھ ملاقات کی پہلگام حملے کے بعد جہاں وادی کشمیر کے مختلف سیاحتی مقامات پر خاموشی چھائی ہوئی ہے اس دوران ملکی سطح پر نیشنل ٹور آپریٹرز کشمیر وادی کا دورہ کر رہے ہیں اس دوران آج خوبصورت سیاحتی مقام سونامرگ میں ملک بھر سے آئے ہوئے ٹور آپریٹرز کے ایک وفد کا استقبال سونامرگ میں کیا گیا ممبر پارلیمنٹ میاں الطاف نے بھی وفود سے ملاقات کی اور یہ وفد جس کا مقصد جموں کشمیر میں سیاحت کو فروغ دینا ہے اور مقامی سیاحتی صنعت یعنی ٹورزم انڈسٹری کے ساتھ ساتھ قومی سطح پر تعلقات کو مضبوط بنانا ہے ناظرین اس خبر پر ہم مزید بات کریں گے سلیم وانی جو کہ گلستان نیوز کے بیورو ہیڈ کشمیر ہیں ان سے ہم بات کریں گے سلیم وانی جو ہمیں سونامرگ سے جوائن کر رہے ہیں اور یہ جو وفد ہے کتنی اہمیت ہے اس ساری صورتحال کے بیچ میں اور ساتھ ساتھ اس کا کیا امپیکٹ رہے گا زمینی سطح پر جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلگام حملے کے بعد یہ جو صورتحال یہاں پہ بنی خاص کر جو ٹورزم انڈسٹری یہاں پہ متاثر ہوئی بہت شکریہ سلیم صاحب جوائن کرنے کے لیے پہلے یہ بتائیے گا کہ یہ جو آج نیشنل ٹور آپریٹرز سونامرگ پہنچے کس طرح سے کتنے لوگ ہیں یہ تھوڑا سا اس کے بارے میں بریف کریں عمران جی سلیم صاحب یہ بتائیں کہ جو آج یہ جو نیشنل ٹور آپریٹرز کا وفد سونامرگ سیاحتی مقام پہنچا
اور کیا کچھ مقصد ہے اس وفد کا اور کن لوگوں سے انہوں نے ملاقات کی اور کیا امپورٹنس سمجھتے ہیں آپ اس وفد کی؟ دیکھو عمران، اگر سونمرگ کی بات کریں گے جو 22 اپریل کو جو سانحہ ہوا تھا کشمیر میں، اور اس کے بعد جو ٹورسٹ سیاح کا جو رجحان رکھا تھا کہ کشمیر میں بہت کم ہوئے تھے، لیکن آج جو پورے ملک سے تقریباً 100 سے 150 کے قریب لوگ یہاں پہ سونمرگ پہنچے، جن کا استقبال یہاں پہ ممبر پارلیمنٹ میاں الطاف اور جینڈ کے ہوٹل ایسوسیشن کے مشتاق چایا پریزیڈنٹ ہے، اور سونمرگ ہوٹل ایسوسیشن کے فاروق احمد حافظ، اور پورے کشمیر کے ہوٹل رینرز سے جو یہاں پہ پہنچے ہیں، اور ٹور اینڈ ٹریولز جو پورے کشمیر کے یہاں پہ پہنچے ہیں، اور ابھی 3:30 کے قریب جو میٹنگ سٹارٹ ہوئی، جو 5 بجے کے قریب اختتام ہوگی، اس کے بعد ایک پریس کانفرنس، جوائنٹ پریس کانفرنس رہے گی یہاں پہ، جس میں باہر سے جو آئے ہیں اے ایم پی جو پورے انڈیا سے آئے ہیں، جو ڈیلیگیشن کے طریقے میں 150 کے قریب لوگ یہاں پہ پہنچے ہیں، وہ اس ٹائم میٹنگ میں مصروف ہے، جن کے ساتھ ممبر پارلیمنٹ میاں الطاف اور جینڈ کے ہوٹل ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ مشتاق چایا اور باقی سارے ہوٹلرز ہیں، اور 5 بجے کے قریب وہ پورے انڈیا کے لیے ایک میسج پریس کانفرنس کے ذریعے دیں گے کہ جو کشمیر میں 3 بڑے سیاح مقام ہیں، سونمرگ، گلمرگ، پہلگام، اور یہاں پہ دیکھا آپ نے 2 دن پہلے عمر عبداللہ نے گلمرگ کا بھی دورہ کیا، اس کے وہاں پہ بھی میٹنگ لی اور پہلگام میں بھی میٹنگ لی، لیکن سونمرگ کی لوگوں کے بھی ڈیمانڈ ہے کہ یہاں پہ بھی آنا چاہیے سی ایم عمر عبداللہ، لیکن آج یہاں پہ ممبر پارلیمنٹ میاں الطاف پہنچے، کیا رجحان رہے گا میٹنگ کا وہ ہم اپڈیٹ کریں گے 5 بجے کے بعد، ابھی میٹنگ چل رہی ہے، اس کے بعد ہی ہم اپڈیٹ کر سکتے ہیں کہ کیا میٹنگ میں فیصلہ لیا گیا ہے۔ سلیم صاحب یہ بتائیں کہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ میاں الطاف صاحب بھی اس وفود سے ملاقات ہوئے ہیں، 5 بجے ایک میٹنگ بھی ہونے جا رہی ہے، آپ سے جاننا چاہیں گے اس وفد کی جو ایکسس یہاں پہ ہوئی ہے کشمیر ویلی کے اندر، جیسے آپ نے کہا کہ پہلگام واقعے کے بعد یہ ساری صورتحال بنی ہے، یہ کیا واقعی طور پر زمینی سطح پر اثر انداز ہوگا اس وفد کا دورہ، جو ملکی جو سیاح ہے جن میں ابھی خوف ہے، ڈر ہے کشمیر آنے کا، کہ ان کی میسیج ان کو یہاں آنے کے لیے راغب کرے گی؟ دیکھو عمران، 2 پہلو ہوتے ہیں، جب آپ کوئی پروپیگنڈا کرو گے، جب آپ کوئی کنفیوژن ڈالو گے، اسی طرح جو یہاں پہ ڈیلیگیشن آئی جن کی ہمارے ساتھ بات ہوئی، جو پروپیگنڈا یہاں پہ ٹی وی چینل مودی میڈیا نے چلایا تھا، اس کے بعد جو پورے ہندوستان میں جو سیاح تھے وہ ڈر رہے تھے کشمیر میں آنے کو، لیکن یہ اسی کے لیے چیلنج ہے جو آج یہاں پہ ڈیلیگیشن پہنچی 150 کے قریب، انہوں نے یہاں پہ دیکھا یہاں کا ماحول، یہاں کا بھائی چارہ، یہاں پہ کشمیر کی مہمان نوازی، اس کو اور ان طاقتوں کے لیے جو کشمیری لوگوں کو غلط سمجھتے ہیں، جو کشمیری لوگوں کو وہ سمجھتے ہیں اور شام کو ڈیبیٹ پہ بہت سارے بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، ان طاقتوں کے لیے یہ چیلنج ہے، اور آج وہی چیز ہے کہ 150 کے قریب لوگ یہاں پہ پہنچے ہیں، یہ اس رجحان کے لیے ہے کہ جو سیاح پوری طرح سے سٹاف ہوا تھا یہاں پہ آنے، اور سونمرگ میں آج میں نے خود بھی ٹورسٹوں سے بات کی، کافی سارے 5% یا 10% ٹورسٹ یہاں پہنچے بھی ہیں، اور اسی طرح وہ مزے لے رہے ہیں جس طرح ماضی میں لیتے تھے، اور اسی کے سبب آج جو میٹنگ ہونے جا رہی ہے اس کا امپیکٹ رہے گا، کیونکہ جب آپ امپیکٹ ڈالو گے، میں نے پہلے بھی بتایا سب سے خطرناک چیز ہوتا ہے جب آپ پروپیگنڈا کرو گے، کنفیوژن ڈالو گے اور وہ سازشیں کرو گے، وہی چیز آج کشمیری لوگوں نے پہلی بار آیا تھا، مہمان نوازی میں کشمیری لوگ آپ کو پتہ ہی ہے پورے دنیا میں مان جاتے ہیں، اور جو کشمیری لوگوں کا بہادری اور باقی چیزوں میں تو ہم یہ بھی نہیں کہیں گے کہ کشمیری لوگ بھیک مانگتے ہیں، اس کے لیے کشمیری لوگوں کو بہادری کے لیے پورے ملک کے دنیا میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، کیونکہ یہاں پہ لوگ بہادر بھی ہیں اور یہاں کے لوگ مہمان نواز بھی ہیں اور یہاں کے لوگ محبت پرست بھی ہیں، اور اسی طرح یہ میٹنگ ہونے چل رہی ہے اس ٹائم، اس کا امپیکٹ ہم 5 بجے کے بعد اپڈیٹ کریں گے گلستان ٹی وی نیٹ ورک پہ۔ جی بالکل، سونمرگ میں نیشنل ٹور آپریٹرز کا ایک وفد تفصیلات کے ساتھ بات کر رہے تھے گلستان نیوز کشمیر کے بیورو ہیڈ سلیم وانی صاحب، بہت بہت شکریہ سلیم صاحب آپ کے وقت کا۔ یہ جو وفد ہے یہ آج سونمرگ پہنچا ہے۔ ناظرین، ادھر پٹن کے گنجی پورہ برن علاقے میں پینے کے پانی کی شدید قلت کی وجہ سے مقامی لوگوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ شمالی کشمیر ضلع بارہمولہ کے پٹن کے گنجی پورہ برن کے مکین شدید پانی کی قلت سے دوچار ہیں اور مقامی نہر کا آلودہ پانی استعمال کرنے پر مجبور ہے۔ مقامی لوگوں نے کہا کہ علاقے میں چند افراد نے غیر قانونی طور پر سیوریج لائنز نہر جوڑ دی ہے، جن سے
पानी आलूदा हो रहा है। मकामी लोगों ने इंतजामिया से फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया है। मकामी लोगों ने गुलिस्तान न्यूज़ से बात करते हुए अपनी मुश्किलात का इजहार यूं किया। गंजीपोरा बरान पटन पे यह मसल आबुक तक गंजपोर मज कोल वसान अपर अत मज गंदगी वसान BDO पटन MLA पटन सबस गुजारिश करान तो यीओ तो वो पान तक कल हुंद हाल क्या आब बुथ छलने खतर इस्तेमाल करान वजू करने खतर या कलकस अम सरान पलो छलान यह अत लायक कह ये लायक आसन गोस अम खतर गुजारिश करान तो वो तक कि हाल क्या अत पे कर कानूनी कार्रवाई तिक रोजो गंजपोर पे गंद आब बाथरूम त्रेमित अत मज सैलम किस त्रोमुत अथ मज मगर अमे सत बुथ छलान ये आब असस बरान हाल हुकूमत कर अपील कर यह मसल हल क्या कार्रवाई करो गई मसल हल क्या पे वह काल गो मोकुर चवान कह तान अंदर बस त्रावान कलन मज अगर तुम ब्रोह कुन तुम वो डायरेक्ट वो तुम पन मसल अमन अत लायक आम कहें यह कर मसल हल किलत करे पर्सनल लेवल पे गाँव वालन गुजारिश वन तुम बाथरूम त्रुमुत कल मज नलक कल मज त्रुमुत नर वर तुलो थोद अमो तुल कर अत मुतलिक कदम तुल कहें तो वारिया ज़्यादा करे कोशिश यह गन साफ आब मसल गन हल। इधर यहाँ श्रीनगर के नवहाटा पांदन इलाके के रिहायशियों ने इलाके में खस्ता गली कोचों की खस्ता हाली पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। श्रीनगर के नवहाटा इलाके में पांदन के मकीनों ने इलाके की गली कोचों की खस्ता हाली पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए इंतजामिया से फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया है। रिहायशियों ने कहा कि स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट्स के तहत पीने की पाइपें बिछाई तो गई लेकिन वो ज़ेर ज़मीन होने के बजाय ज़मीन पर ही रखी गई, जिसकी वजह से लोगों को कई सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मकामी ख़वातीन ने इलाके में गंदगी जमा होने की भी शिकायत दर्ज की है। गुलिस्तान न्यूज़ से मकामी रिहायशियों ने अपनी मुश्किलात के बारे में बात करते हुए कहा। हालात तो बहुत ख़राब हैं। जहाँ तक स्मार्ट सिटी का ताल्लुक है, सड़कें इन्होंने ठीक की, जो लिंक रोड्स हैं उनकी हालत बहुत बुरी है, और जो कंसर्न डिपार्टमेंट हैं जिन्होंने ये पाइपें लगाई थी जो शायद वाटर वर्क्स के रिलेटेड हैं, उन्हें ऊपर से लगाया है। अगर मतलब कॉमन सेंस लगाएंगे और कोई भी बंदा होगा रात में चलेगा या दिन में भी उसको खतरा है, वो चल नहीं सकता, उसको ठोकर लगेगी। यपर नाल खराब गम ना शेरान ना आब पेट खसान हु खसान ोट नाल किन खोतमुत यपर नाल बना नबर नेरो यपर सफाई गसान कहें ना सफाई गसान तिथ कह यपर स्वीपर गवर्नमेंटन अलॉट कर्मुत सह साफ सफाई थवान कहें ज्यादा करान सफाई वफाई। जी हम यहाँ पे रहते हैं पांदा नवहट्टा में। पिछले 5 साल से 6 साल से हम इनको बोल रहे थे कि हमारी ये सड़कें ठीक करो, हमारे ये जो परेशानियाँ ये हल करो। इलेक्शन भी हो गया, 5-6 साल हो गई, नई हुकूमत भी आई, ऊपर से जो ये जो मेन रोड्स है ये इन लोगों ने ठीक किए, लेकिन ये जो लिंक रोड्स है जो हमारे घरों की तरफ जा रहे हैं वो बिल्कुल खस्ता हालत में है। लोग इतने परेशान हैं, हम सुबह और शाम को घर से बाहर निकल नहीं पाते हैं। ऊपर से देखिए। नाज़रीन, आज के व्यू पॉइंट में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों, तज़ियों, तबसरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे गुलिस्तान न्यूज़ या विज़िट करें हमारी वेबसाइट www.gulistantv.com, और आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी अपडेट्स हासिल कर सकते हैं। अपने मेज़बान इमरान नाइको को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।